جو ہے जैसे कि आपने शेड्यूल भी बताया है, आपके चाहने वाले पूरे पाकिस्तान में बल्कि बाहर भी हैं, तो सबको बता दें कि क्या ये जो कन्वेंशन है या जलसे हैं खुद लीड करेंगे या कोई और होगा? सिंध के लोगों को मैं आपके तवज्जुह से ये बताना चाहता हूँ, और बिलखसूस कराची के लोगों को, कराची वो शहर है जिसने सारी उम्र पाकिस्तान को पाला है, पाकिस्तान को दिया है, और इस समय कोई दूसरी राय नहीं है कि शहर कराची और इसके पढ़े लिखे लोग, बाशऊर लोग, और फिर शहर कराची तो मंबा है, इसमें आपको लाखों की तादाद में पश्तून मिलेंगे, लाखों की तादाद में आपको पंजाबी मिलेंगे, आपको बलोच मिलेंगे लाखों की तादाद में। तो लिहाजा वहाँ कोई डर खौफ नहीं है, सारे इंशाल्लाह इससे तैयार बैठे हैं, मेरे साथ राब्ते में हैं, कहते हैं आमद आपकी, बाकी आप हम पे छोड़ दें। पूरे सिंध में जाएंगे पूरे, और हमें एक तवक्को और भी है जो एक अच्छा शगुन है, वहाँ का वजीर आला फॉर्मर जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट रहा है, केयर टेकर चीफ मिनिस्टर, और नकवी की तरह हरकतें नहीं करेगा, वो रूल ऑफ लॉ को फॉलो करेगा, और हमारे साथ कोई जुल्म ज्यादती जो है हमें तवक्को है कि वो हमारे साथ नहीं करेगा। और अगर फिर भी कोई करना चाहते हैं तो हमारे साथ केपी में किया, इसके बावजूद भी सिंध के लोग, कराची के लोग हमारे जलसों में आएंगे, भरपूर शिरकत करेंगे। ये वो वक्त है कि कराची जब हमारे साथ उठेगा तो ये पूरे सिंध और पूरे पाकिस्तान के लिए एक पैगाम होगा कि खान का तोती जो है अब पूरे पाकिस्तान में बोल रहा है। अच्छा, अभी आपको तो नहीं लगता कि आगे सिंध में जाएंगे या कहीं और जाएंगे तो गिरफ्तारी कहीं मुमकिन है? नहीं, तो गिरफ्तारी तो अब हमारे ज़हन में कहीं पे कोई डर खौफ तो है ही नहीं। बस हमारे पास एक बैग है, वो हमारे पास होना चाहिए कि हम जेल जाएं, लेकिन जब कन्वेंशन होंगे तो गिरफ्तारी दूंगा नहीं, बड़ा मुश्किल होगा इनको मुझे गिरफ्तार करना। पंजाब से कौन लीड करेगा सर? पंजाब में कोई, पंजाब में हमें कोई कुर्बानी का बकरा दरकार है, आप आ जाए ना। इजाजत है, मेहरबानी सर। आप उसको छोड़ें, हमारी मर्जी मान लें। अब 11 अफराद रिजोल्यूशन जब टेबल होता है तो रिजोल्यूशन के लिए पहली बात तो ये है कि कोरम, अगर कोई मेंबर निशानदाही नहीं करता है तो ये सेनेट के स्टाफ की ड्यूटी है कि वो चेयरमैन के नोटिस में लाएं या प्रिजाइडिंग ऑफिसर के नोटिस में लाएं कि कोरम पूरा नहीं है। अब 14 अफराद या सेनेटर की मौजूदगी में 11 सेनेटर ये राय देते हैं कि इलेक्शन ना हो, जबकि आईन कहता है, फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला कहता है, फिर ताज़ा तरीन सुप्रीम कोर्ट के अहकामात ये कहते हैं कि इलेक्शन होंगे। इसलिए कसदन जानबूझ के इन्होंने सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी को भी चैलेंज किया है, आईन पे इन्होंने अटैक किया है, और मेरा ख्याल नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस किरादात को या इनके तायद कुनिंदगान को में ही जाने देगी, जरूर इसका नोटिस लिया जाएगा। अच्छा, प्रोसीजर एक्ट जो केस था उस वक्त तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सेनेट जो सुप्रीम है, तो अब भी तो ऐसा नहीं होगा कि बाद में कहा जाए कि सेनेट का फैसला है तो ठीक है? देखिए, सेनेट और नेशनल असेंबली वहाँ पे सुप्रीम है जहाँ आइन और कानून उनको सुप्रीमेसी देता है, लेकिन कोई कानून ये हक किसी पार्लियामान को नहीं देता है कि वो ऐसे किरादात या इंसाजी करे जो आइन से मुतसादिम हो। कल कला को सेनेट ये किरादात पास करे कि ये सूरज जो है मशरिक के बजाय मगरिब में जो है तलू होगा, तो लिहाजा अकली इंसानी से मुतसादम, नेचर से मुतसादम, आइन से मुतसादम इनकी कोई हरकत, किसी किरादात या किसी भी कोशिश की कोई कानूनी अहमियत नहीं है। खान साहब का मोराल कैसा था? आपकी मुलाकात भी हुई है तो देखिए, खान साहब, ये तो हम हर दफ़ा कहते आए हैं, खान साहब जो हैं वो हमेशा ही मोराल में रहते हैं। अल्लाह ने उनको मोराल से, इस्तिकामत से नवाजा है, और यही तो वजह है कि पूरी पार्टी आज खड़ी है उनके पीछे, और यही तो हमारे लिए एक हमें इससे इंस्पिरेशन मिलती है कि जब भी उनके पास जाते हैं तो वो हमेशा हमें हौसला देते हैं, इस्तिकामत की तलकीन करते हैं। ही इज़ वंडरफुल। बेशुमार जेल से हुकूमत बनती नजर आ रही है इंशाल्लाह, क्या कहते हैं इस बारे में कि उनकी हुकूमत आ रही है? क्योंकि नवाज शरीफ तो जैसे वो कह रहे हैं लंदन प्लान का हिस्सा तो नवाज शरीफ है। देखिए, लोग कहते हैं कि खान या पीटीआई जो है उनको असबाक सिखाए गए,
لیکن آپ لوگ بنظر عمیق جائزہ لیں تو ہم نے ان تمام کو وہ سبق سکھا دیے کہ رہتی دنیا تک یاد کریں گے. انہوں نے ہم سب کو گرفتار کیا ہے, ہزاروں پرچے کیے, ہمارے ورکروں کو جیل میں ڈالا, کچھ ابھی بھی خواتین اور ہمارے لیڈر پابند سلاسل ہیں. انہوں نے پوری قوم کو ڈرایا, انہوں نے ہر وہ حرکت کی جو خلاف قانون انسانی حقوق کی پامالی اور بنیادی حقوق کی پامالی تھی. کیا کیا ظلم نہیں ہوا, لیکن اب نتیجہ نکلا کیا؟ بلوچستان اٹھ کھڑا ہو چکا ہے, کے پی اٹھ کھڑی ہو چکی ہے, سندھ ہم جا رہے ہیں اور چند دنوں کی بات ہے. پہلے بھی لوگ ہماری ان دعووں کو دیوانے کا خواب کہتے تھے, لیکن پورے وثوق سے ہم بتا رہے ہیں کہ سندھ ہمیں پکار رہا ہے اور ہم سندھ جا رہے ہیں, اور آپ دیکھیں گے کہ سندھ اس طرح اٹھ کھڑا ہوگا کہ یہ ہیبت اور یہ پنجاب پہ بھی طاری ہوگی جنہوں نے پنجاب کو یرغمال بنایا ہوا ہے. لہذا الیکشن کی آمد تک جو انہوں نے سارے طریقات کنڈے جن کے ذریعے ملک کو پورے عوام کو یرغمال بنایا تھا وہ سب ختم ہو چکے ہوں گے. نواز شریف اس امید پہ یہ الیکشن لڑنے جا رہا تھا کہ جناب عوام جو ہے وہ خائف ہوں گی, ڈری ہوئی, سہمی ہوئی, اور مجھے تیار جو ہے آملیٹ پلیٹ میں پیش کیا جائے گا. انشاءاللہ اب پلیٹ اس کے سر پہ ماری جائے گی. بلاول سے ملاقات ہوگی آپ کی سندھ میں؟ ہاں جی, بلاول سے ملاقات ہوگی. صاحب کی 9 مئی کے حوالے سے گرفتاری ڈال دی گئی ہے, جی ہاں. تو کیا توقعات ہیں اس کے لیے جو ہے لیگل ٹیم پنڈی کے جو ہیں ہمارے وکلاء صاحبان جو ہیں خان کو ڈیفینڈ کریں گے. آج وہ وکلاء صاحبان بھی تشریف لائے تھے, اور بدقسمتی ہے یہ آرے بازار کیس میں یہ 9 مئی کو درج ہوا ہے, اور آج لگ بھگ 6 ماہ کے بعد ان کو علم ہوتا ہے کہ جی ان واقعات میں بھی خان صاحب کا ہاتھ ہے. تو آج خان صاحب کے خلاف کیسز کی جو تعداد ہے وہ 202 ہو گئی ہے. تو لہٰذا جس رفتار سے, اور یہ آج جو ان کی یہ کوشش ہے گرفتاری کی, یہ ان کو اندیشہ ہے کہ کہیں خان صاحب جو 2 ناقص الوجود کیسز ہیں, ایک توشہ خانہ کیس ہے ریفرنس, اور ایک ہے القادر ٹرسٹ کیس, جن میں کبھی امکان ہے کہ خان صاحب کی ضمانت ہائی کورٹ سے ہو جائے گی. تو لہٰذا مزید ان کو پابند سلاسل رکھنے کے لیے ان کیسز میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. لیکن یہ بہت ہی کمزور کیسز ہیں, ان میں خان صاحب کی ضمانت جو ہے 1 ہفتے کے اندر تمام کیسز میں ہو جائے گی. 22 جنوری کو آپ نے کہا تھا کہ 22 جنوری کو خان صاحب جو ہے باہر آ جائیں گے, واقعی ایسا ہونے جا رہا ہے؟ 22 جنوری کو خان صاحب باہر ہوں گے؟ 22 جنوری تو آنے دینا انشاءاللہ. خان صاحب جو ہیں اب کوئی ان کو راستہ نہیں مل رہا ہے کہ کس اور کیس میں خان کو اندر رکھیں, تو اب جناب ڈھونڈ کے انہوں نے یہ آرے بازار کا کیس اور پنڈی کے ان کیسز میں ان کو 109 میں ڈالا ہے, یعنی کہ بیٹمنٹ کے چارج پہ. اس میں پرنسپل ایکیوز کے لیے میں وکیل رہا ہوں, بالخصوص شہریار افریدی صاحب جو ہیں آرے بازار کیس میں پرنسپل ایکیوز تھے, ان کی بیل ہو چکی ہے. تو لہذا قانون یہ ہے کہ جہاں پہ ایک ملزم کی بیل ہو جائے رول آف کنسسٹنسی پہ دیگر ملزمان کا حق بن جاتا ہے. تو خان صاحب کی ان کیسز میں ضمانت عین واضح ہے کہ ہوگی. الیکشن ہوتے دیکھیں, یہ ابھی سینٹ کا اجلاس میں جو کہ قرارداد پاس ہوئی, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان آیا. اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ امیر مقام صاحب نے الیکشن کمیشن میں درخواست دی کہ ڈیلے کر دیں. ابھی بلے کے نشان پہ سارا دار مدار ہے. بلہ واپس آتا ہے تو بلہ جو ہے ان کو ہانگ کے الیکشن سے دور لے جائے گا. ان کی کوشش پھر یہ ہوگی, یہ خان صاحب کے بھی خدشات ہیں, ہم سب کے ہیں, کہ یہ پھر الیکشن کے لیے کوئی نہ کوئی تعویل ڈھونڈیں گے, کوئی نہ کوئی جواز ڈھونڈیں گے. آل آف اے سڈن اچانک کیا پڑی سینٹ کو کہ یہ قرارداد منظور کر لیں. یہ سینٹ کی اس قرارداد کو بھی ایک تعویل کے طور پہ پیش کیا جائے گا, وقت آنے پر کہیں پر اس کو بھی فٹ کیا جائے گا. قانونی حیثیت ہے سینٹ کی قرارداد کے حوالے سے؟ دیکھیے, سینٹ کی قرارداد کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, کیونکہ آئین بتاتا ہے کہ الیکشن اس طریقے سے ہوں گے. سینٹ کا قرارداد یہ بتاتا ہے کہ نہیں, آپ اس کو چھوڑیں, ہماری مرضی مان لیں. اب 11